बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैपिटल व्यूज़ के साथ मैं हूँ ज़ुबारिया रहमान। कल हमने बात की थी नूर मुकद्दम केस के हवाले से कुछ अहम डेवलपमेंट्स जो है वो सामने आई और बड़ी डिटेल से मैंने आपको इस चैनल पर बताया कि इस केस में अब तक क्या क्या हो चुका है। लेकिन कल शाम से जो है वो कुछ खबरें आना शुरू हुई और बड़ी अजीब किस्म की जो है वो इसमें डेवलपमेंट्स हुई हैं। बड़ा मैंने इसके ऊपर रिसर्च किया कि क्या इस केस से जुड़े शवाहिद जो हैं वो मिले नहीं हैं या जानबूझकर जो है वो उसको नज़रअंदाज किया जा रहा है या पुलिस जो है वो खुद इस केस में जो शवाहिद है वो ख़त्म करना चाह रही है। कुछ ऐसी अजीब खबरें आई हैं, कुछ ज़राए से जो है वो इस तरह की बातें पता लगी हैं कि मैं सोचने पर मजबूर हो गई हूँ कि क्या हमारी जो पुलिस है वो कहीं कोताही तो नहीं बरत रही या जानबूझकर ऐसा किया जा रहा है। खबर ये आई है कि नाज़रीन कल हमने जिक्र किया था कि इस केस में जो है वो 3 लाख रुपए और ड्राइवर वाला जो मामला है उसमें कुछ घपला किया जा रहा था कि 3 लाख रुपए जो ड्राइवर सिक्योरिटी गार्ड को दे कर गया तो वो ड्राइवर कहाँ गायब हो गया और वो 3 लाख रुपए अगर वो दे के गया तो वो पैसे कहाँ गए। अब जी कहा जा रहा है कि जो जाहिर जाफर का जो फ़ोन है उसमें से फिलहाल कुछ भी रिकवर नहीं हो सका और उसकी वजह ये बताई जा रही है कि वो फ़ोन जो है वो टूटा हुआ है और वो रिपेयर हम नहीं करा सकते, मतलब रिपेयर करवाने की शायद कोशिश ही नहीं की जा रही। और ये बताया जा रहा है कि वो जी आईफोन था तो उसकी तो आपको पता है आईडी होती है, ये होता है वो होता है, तो हमें नहीं पता, मतलब कुछ नहीं पता। और मुझे यहाँ पर इस चीज़ पे बड़ी हैरत महसूस हुई कि आपके पास इतनी इतनी एडवांस टेक्नोलॉजी आ चुकी है। आप सबको मालूम है कि आईफोन यूजर्स जो भी हैं आई क्लाउड की आईडी होती है, वो आप जैसे ही उसको यूज़ करते हैं तो आपके पास सारा डाटा जो है वो रिकवर हो जाता है। और भी मैं कहती हूँ अब तो ऐसी ऐसी चीज़ें आ चुकी हैं कि आप छोटी सी चिप भी जो है वो रिपेयर करवा सकते हैं, उसका डाटा आप निकलवा सकते हैं। हमारी इंटेलिजेंस कहाँ है, हमारे इदारे कहाँ हैं, लेकिन मुझे समझ नहीं आ रही कि इस केस में हो क्या रहा है। तो जी बताया जा रहा है कि फ़ोन जो है वो टूटा हुआ था, हम उसको रिपेयर नहीं करवा सकते और उसमें से कुछ भी नहीं मिला। और सिर्फ जो अब तक पुलिस को मिला है वो ये मिला है कि जाहिर जाफर ने जो है वो कत्ल होने से पहले फलाने फलाने बंदे से बात की, कत्ल होने के बाद फलाने फलाने बंदे से बात की, इतनी देर तक वो फ़ोन यूज़ होता रहा। और वो डाटा कहाँ से मिला है, वो मिला है जी जैसे आप जिस सिम को जिस नेटवर्क को आप यूज़ कर होते हैं, आप उसकी कंपनी से बात करते हैं और पुलिस के पास इतने इख्तियारात होते हैं कि वो उस कंपनी को कहते हैं कि हाँ जी हमें फलाने कस्टमर का जो है वो आप डाटा दे दें, तो वो आपको दे देते हैं। तो पुलिस को जो है वो घूम फिर के इतने दिन जो उन्होंने मेहनत की है ना, उनको बस ये मिला है कि कॉल रिकॉर्ड मिला है, व्हाट्सएप मैसेजेस कहाँ हैं। कोई मज़ीद ये भी हो सकता है कि उस फ़ोन में कोई ऐसा डाटा हो जिसको जानबूझकर जो है वो सामने नहीं लाया जा रहा। मे भी कुछ ऐसी वीडियोस हों, कोई ऐसे मैसेजेस हों, कोई और ऐसी चीज़ हो। ये भी हो सकता है कि जाहिर जाफर जो है नूर के अलावा भी कई लड़कियों को जो है वो इसी तरह से ब्लैकमेल कर रहा हो या इससे पहले भी उसने कोई ऐसा फेल जो है वो सरंजाम दिया है जो पुलिस जो है वो अब तक उस फ़ोन को रिपेयर नहीं करवा रही। और ये बड़ी अजीब सी लॉजिक है कि जी वो उस पर कोड लगा हुआ है, वो हमें पता नहीं है। भाई आपका जो कानून है, या किसी आप गरीब को पकड़ते हैं, किसी मासूम इंसान को पकड़ते हैं तो आप तो उस पर दहशतगर्दी तक के इल्ज़ामात लगवा लेते हैं। जब वो कहते हैं ना पुलिस का पड़ता है छितर, तो हर बंदा जो है वो जुर्म भी कबूल कर लेता है जो उसने किए ही ना हो, जो कभी सोचे ही ना हो। हमारी जो पुलिस है माजरत के साथ मेरे सामने कई दफ़ा ऐसे वाक़यात हुए, कई लोग जो है वो ये दरख्वास्त लेके आए कि आप भी चूँकि मीडिया में इस चीज़ को रिपोर्ट करें, मेरा बेटा इतने सालों से जेल में है, उसको मंशियात का केस बना दिया, ये हो गया वो हो गया। मतलब आपको खुद भी अच्छे मालूम है कि इस मुल्क में गरीब इंसान के ऊपर कोई गरीब इंसान से कोई जुर्म कबूल करवाना कितना आसान होता है। खैर यहाँ पर ये लॉजिक समझ नहीं आई कि आप जाहिर जाफर आपने उसका जुडिशियल रिमांड जो है वो अप्रूव नहीं करवाया हुआ, आप लगाएं उसको दो और वो आपको कोर्ट कैसे नहीं बताएगा। लेकिन शायद पुलिस यहाँ पर ये काम करवाना ही नहीं चाहती। मैं फिर वो कहूँगी जैसे कि मैंने अभी जिक्र किया कि ये लॉजिक देना कि फ़ोन टूटा हुआ है
تو آپ جو کہہ رہے ہیں کہ قتل سے پہلے فلانے فلانے بندے سے بات کی، قتل ہونے کے بعد فلانے فلانے بندے سے بات کی، تو فون کب ٹوٹا؟ زاہد جعفر نے بیان دیا تھا، جو اس کا ابتدائی سٹیٹمنٹ تھا وہ یہ تھا کہ فون جو ہے وہ تو ہاتھا پائی میں نور مقدم کو کھینچتے تاننے میں جو ہے وہ ٹوٹ گیا۔ جب وہ ٹوٹ گیا تو پھر آپ اپنے پیرنٹس سے بات کیسے کی؟ اس کے بعد آپ کبھی تھراپی سینٹر کو کال کریں، کبھی آئی ٹی والے کو کال کریں، کبھی انٹرنیٹ والے کو، جو بھی کر رہے ہیں آپ وہ کس سے کر رہے ہیں؟ کیا کوئی دوسرا فون بھی موجود تھا؟ اور اگر تھا تو اس کا تو یہی مطلب ہے کہ وہ اس سے زیادہ خطرناک تھا۔ خیر، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ قتل سے پہلے قتل کے بعد ایک فون یوز ہو رہا ہے اور پھر وہ کہا جا رہا ہے، اسٹیٹمنٹ دی جا رہی ہے کہ فون جو ہے وہ ٹوٹ گیا ہے، ٹوٹا ہوا ملا ہے، ہم ریپیئر نہیں کروا سکتے یا ہم نے ریپیئر کروانا ہی نہیں ہے۔ یہ کہہ دیں تو شاید سمجھ بھی آئے گی تاکہ عوام جو ہے وہ مزید بیوقوف نہ بنے۔ ناظرین، اب جو ہے وہ یہ معاملہ 30 اگست تک چلا گیا۔ آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ کچھ عرصے سے عثمان مرزا کیس کے حوالے سے بالکل خاموشی ہے، بالکل وہ کہتے ہیں ٹھنڈ پڑ گئی ہے، کوئی اس حوالے سے کوئی خبر نہیں آ رہی، کوئی اپڈیٹ نہیں آ رہی کہ کہاں گیا عثمان مرزا، کہاں گیا متاثرہ جوڑا اور کیا اس کی اپڈیٹ ہے، نہیں پتا۔ یہ معاملہ 30 اگست تک چلا گیا ہے اور 30 اگست کے بعد کسے یاد رہے گا کہ کوئی ظاہر جعفر بھی تھا اور کوئی نور مقدم بھی تھی جس کو اس بے دردی سے جو ہے وہ قتل کیا گیا۔ آپ ذرا پچھلے 6-7 مہینے کی ہسٹری نکال کے دیکھیں، اسلام آباد میں کئی ایسے واقعات ہوئے ہیں، کئی ایسی لڑکیاں، کئی ایسی خواتین ملی ہیں، ان کی لاشیں ملی ہیں جن کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے کہیں نہ کہیں پھینک دیا گیا۔ برما پل پہ ایک واقعہ کچھ عرصہ پہلے پیش آیا تھا، غالباً 1-2 مہینے پہلے کی بات ہے کہ پل کے نیچے سے آپ کو معلوم ہے کہ وہ جو گندا پانی گزر ہوتا ہے، کچرا پڑا ہوتا ہے وہاں سے ایک لاش ملی تھی۔ کوئی یہ کہہ رہا تھا کہ بوری میں سے ملی ہے، کوئی کہہ رہا تھا بیگ میں سے ملی ہے، اور ایسی جگہ پر پھینکی گئی تھی جہاں پر جانور بہت ہوتے تھے۔ اور جس نے بھی وہ دیکھی اس کا یہ کہا جائے کہ عینی شاہدین نے بتایا بہت بے دردی سے قتل کیا گیا تھا۔ میں خود اس وقت وہاں سے گزر رہی تھی جب یہ رش لگا ہوا تھا، اور جب پتہ کیا تو معلوم پڑا کہ کوئی اس طرح سے جو ہے وہ باڈی ملی ہے۔ اور آپ یقین نہیں کریں گے کہ وہ لوگ جو کہ اوپر کھڑے تماشا دیکھ رہے ہیں، انہوں نے کیا بیان جاری کیا کہ غیرت کے نام پہ قتل ہوا ہوگا۔ پتہ نہیں کوئی الٹا کام کرتے جو ہے وہ مل گئی ہوگی اور شاید باپ نے بھائی نے مار کے پھینک دیا۔ تفتیش کہاں ہے؟ یہ تو پتہ ہی نہیں لگا آج تک کہ باپ یا بھائی نے ہی مارا یا اسی طرح کے کسی درندے نے مارا۔ F9 میں کچھ عرصہ پہلے، F9 پارک کے ایک حصے میں کچھ عرصہ پہلے ایسی ایک لاش ملی تھی، نوجوان لڑکی کو جو ہے وہ اس طرح سے قتل کر کے مارا گیا۔ روز ان جیسمنٹ گارڈن آپ کو یاد ہو، وہاں سے لاش ملی۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا E11 میں کچھ عرصہ پہلے آپ کو یاد ہو اسی طرح کی ایک لاش ملی تھی، تو اور یہی سر کٹا ہے، بازو کٹے ہوئے ہیں، تو کیا یہ پہلے قتل کر کے اس طرح سے جسم کے حصے کر کے پھینکنے کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ اب اس کو بس ڈسٹروائے کر دیا جائے، جانور کھا جائے کسی طرح سے، بس اب یہ کیس ختم ہو جائے؟ لیکن وہ کہتے ہیں کہ قتل اور جھوٹ جو ہے وہ چھپائے نہیں چھپتا۔ تو یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پولیس جو ہے وہ کہاں پر غفلت برت رہی ہے۔ ان سارے کیسز کو اگر انٹر لنک کیا جائے، ظاہر جعفر کا فون ریپیئر نہیں ہو رہا، یہ تمام لاشیں جو ہیں وہ نوجوان لڑکیوں کی ہی تھیں اب تک جو بھی خبریں سامنے آئی ہیں، تو کیا ان سب کا قاتل ایک ہے یا یہ کسی گروپ میں کام کرتے رہے ہیں؟ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ سب مرڈرز جو ہیں وہ آپس میں انٹر لنک کر رہے ہوں، ایک طرح کے قتل ہو رہے ہیں، تشدد اور مار کے کاٹ کے پھینک دیا جاتا ہے۔ نور کے ساتھ بھی یہی کیا گیا۔ تو کیا تفتیش کا رخ اب موڑنا چاہیے یا وہ سارے کیسز جن کا ابھی تک کوئی اتا پتہ نہیں ہے ان کو اس سے جوڑنا چاہیے؟ میری کچھ عرصہ پہلے ناظرین یہ اسلام آباد میں جو بہت زیادہ یا پورے پاکستان کی اگر بات کی جائے لڑکیاں اغوا ہوتی ہیں اور نہیں پتہ لگتا کہاں جاتی ہیں، یہاں پر ایک ایس پی صاحب سے میری بات ہوئی تو انہوں نے بتایا کہ نہیں میڈم ایسا کچھ نہیں ہوتا، کوئی غائب شائب نہیں ہوتی، کوئی اغوا نہیں ہوتی، رات کے اندھیرے میں اپنی مرضی سے چلی جاتی ہیں۔ اور یہ ساری باتیں سن کے میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے کہ کیا آپ جو لڑکیاں اغوا ہو رہی ہیں، جن کے ساتھ زیادتی ہو جاتی ہے، جن کو اس طرح سے قتل کر کے پھینک دیا جاتا ہے، آپ اس کو بھی اسی زمرے میں ڈال رہے ہیں جو لڑکیاں
चली जाती हैं, अपनी मर्ज़ी से जाती हैं। मैं इस वक्त किसी भी ऐसे टॉपिक पर बात नहीं करना चाह रही थी कि कौन अपनी मर्ज़ी से जाता है तो किसके साथ जो है, लेकिन आप यहाँ पर ये सवालात को अगर इकट्ठा करें कि किस तरह के जो है वो बयानात सुनने को मिलते हैं जब भी कोई ऐसा वाक़या होता है कि जो कुछ भी हुआ है उसमें जो विक्टिम है वो ही कसूरवार है। हमारी जो सोसाइटी है ना, वो विक्टिम को ही कसूरवार बनाने पर तुली रहती है और इतनी तनकीद करती है कि वो अपना जुर्म अगर तो ज़िंदा है तो कबूल कर ले, और मर गया है तो हम कबूल करवा देते हैं, वरना इस स्टेज पर पहुंचा देते हैं कि वो अपनी ज़िंदगी खुद ख़त्म कर ले। इस केस के बाद जो भी अपडेट होगी वो आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। अब तक के लिए इतना ही, मुझे दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।